औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाहिल करीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरे प्यारे इस्लामी भाइयों और बहनों, ये मेरा वीलॉग नंबर 22 है और इसमें हम इंजीनियर मोहम्मद अली रहमहुल्लाह का रिसर्च पेपर 5B के मुतालिक तज़किरा कर रहे हैं, जिसका उन्वान है वाक़या करबला का हकीकी पस मंज़र। और इस वीलॉग में हम देखेंगे कि किस तरह इस्लाम में शरीयत का कानून सबके लिए बराबर है और किस तरह इस्लाम में सिर्फ वही बात मानी जाएगी जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म है। तो इस ज़मीन में हम दो अहादीस लेके आए हैं। पहली अहादीस सही बुखारी और सही मुस्लिम में है, यानी कि ये मुत्तफ़क़ अलैह है और इसका नंबर है सही बुखारी में 6788 और सही मुस्लिम में 6488। तो इस पहली हदीस में उम्मुल मोमिनीन सैयदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु अन्हा भी बयान करती हैं कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने मुबारक में मखज़ूमिया औरत, मखज़ूम मतलब बनु मखज़ूम की कोई औरत थी, मखज़ूमिया औरत जिसका नाम फ़ातिमा बिन असवद ने चोरी की थी। इस वाक़े ने कुरैश को गमज़दा कर दिया था। उन्होंने मशवरा किया कि ऊंचे घराने की उस चोर औरत को सज़ा से बचाने की खातिर उससे मुताल्लिक रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कौन सिफारिश करेगा। उस ज़माने में भी ये चलता था कि जो हायर लोग थे उनको बचाने की कोशिश, और जो बेचारा गरीब है वो जो है सूली चढ़ गया। चुनांचे उन्होंने फैसला किया कि ये काम तो सिर्फ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के महबूब सैयदा उसामा बिन ज़ैद बिन हारिसा ही कर सकते हैं। तो उसामा बिन ज़ैद बिन हारिसा रज़ियल्लाहु अन्हु ज़ैद बिन हारिसा रज़ियल्लाहु अन्हु के बेटे थे। और आपको जैसे मालूम हो कि ज़ैद बिन हारिसा को रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब तक कुरान की आयत नाज़िल नहीं हुई थी अडॉप्शन की, तो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको अपना मुंह बेटा बनाया था। तो ये इनके बेटे थे, तो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पोते की तरह थे। और एक रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक रान पर अगर हसन हुसैन बैठते थे तो दूसरे रान पर हज़रत उसामा बिन ज़ैद रज़ियल्लाहु अन्हु बैठते थे। और ज़ैद बिन हारिसा रज़ियल्लाहु अन्हु की शहादत जो है वो जंग मुता में हुई थी। जो ये सबसे पहले कमांडर यही थे और इसके बाद जो है वो हज़रत जाफ़र बने थे, जो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कज़न थे और मौला अली के बड़े भाई। तो उसामा बिन ज़ैद से कहा गया कि आप सिफारिश कीजिए। और आपको मैं बता दूं कि उसामा बिन ज़ैद रज़ियल्लाहु अन्हु 13 या 14 साल के थे और इनको कमांडर बनाया था अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। अब उसामा बिन ज़ैद रज़ियल्लाहु अन्हु ने रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में उसकी सिफारिश की, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इंतहाई गुस्से की हालत में इरशाद फरमाया, क्या तुम अल्लाह ताला की हुदूद के मामले में मुझसे सिफारिश करते हो? फिर रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों में खड़े होकर खुतबा दिया और इरशाद फरमाया, तुमसे पहले लोग सिर्फ इसी जुर्म की वजह से हलाक कर दिए गए कि जब उनमें से कोई ऊंचे घराने वाला चोरी करता तो उसे छोड़ देते, और जब कोई कमज़ोर चोरी करता तो उस पर हद जारी कर देते। और आपको मालूम है हद जारी करने का मतलब क्या होता है। हद जारी तब होती है जब एक स्पेसिफाइड अमाउंट से ज़्यादा चोरी की गई है और उसके बाद जो है उस बंदे के हाथ कटेंगे, तो उसको हद कहते हैं। तो इस्लाम में चोरी की हद जो है वो हाथ कटना है। अल्लाह ताला की कसम, अगर बिलफर्ज फातिमा बिन मोहम्मद सलामुल्लाह अलैहा भी चोरी करती तो मैं उसके हाथ भी कटवा देता। यानी इस्लाम के कवानीन व हुकूक का इतलाक सभी पे एक जैसा होगा। तो ये रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वाज़ेह हुक्म है कि ना छोटा देखा जाएगा, ना बड़ा देखा जाएगा, ना अमीर देखा जाएगा, ना गरीब देखा जाएगा। जहाँ ऊंचे नस्ब वाला देखा जाएगा, ना नीचे नस्ब वाला देखा जाएगा। जो शरीयत के हुदूद लांघेगा उसको सज़ा मिलेगी। तो ये रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वाज़ेह हुक्म है। अब इसी ज़मीन में जामे तिर्मिज़ी की हदीस है 824 और इसको शेख नासिरुद्दीन अलबानी रहमतुल्लाह अलैह और शेख ज़ुबैर अली ज़ई रहमतुल्लाह अलैह ने सही कहा है।
سیدنا سالم بن عبداللہ بن عمر تابعی رحمۃ اللہ علیہ بیان کرتے ہیں کہ میں نے اہل شام میں سے ایک شخص کو سنا کہ وہ عمرہ کو حج کے ساتھ ملانے کے حوالے سے میرے والد محترم سیدنا عبداللہ بن عمر سے سوال کر رہا تھا۔ تو یہ سیدنا سالم جو تھے یہ عمر رضی اللہ عنہ کے پوتے تھے، حضرت عبداللہ بن عمر کے بیٹے۔ تو انہوں نے یہ اپنے والد محترم کے متعلق کہا کہ سیدنا عبداللہ بن عمر سے سوال کر رہا تھا، یعنی کہ حج تمتع جائز ہے کہ نہیں۔ تو سیدنا عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ نے فرمایا ہاں ایسا کرنا بالکل حلال ہے۔ اس پر اس شامی نے عرض کیا کہ آپ کے والد امیر المومنین سیدنا عمر بن خطاب تو اس حج تمتع سے منع فرماتے ہیں۔ اس کی اس بات پر سیدنا عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ نے فرمایا اگر کسی بات سے میرے والد محترم منع کر دیں، حالانکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تو اس عمل کو جاری فرمایا ہو، تو مجھے بتاؤ کہ پھر میرے باپ کی بات مانی جائے گی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم مانا جائے گا؟ انہوں نے عرض کیا کہ بے شک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ہی مانا جائے گا۔ تو سیدنا عبداللہ بن عمر نے فرمایا پھر خوب سمجھ لو کہ بے شک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حج تمتع کا حکم دے دیا ہے۔ تو یہ ایک اور حدیث ہے جس میں ایک شامی شخص، اب وہ چھڑکھانے کے لیے آیا تھا یا واقعی میں جینیونلی پوچھ رہا تھا، انہوں نے عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ سے پوچھا کہ حج تمتع کرنا جائز ہے؟ حج تمتع وہ حج ہوتا ہے جس میں آپ عمرہ اور حج دونوں کرتے ہیں، جیسے کہ عموماً ہم لوگ جو انڈیا سے جاتے ہیں یا پاکستان سے جاتے ہیں تو ایسا کرتے ہیں۔ تو حج تمتع کا مطلب ہے فائدہ اٹھانا۔ تو حج تمتع کرتے ہیں تو حضرت عمر اور حضرت عثمان نے کچھ وقت کے لیے حج تمتع پر روک لگا دی تھی۔ ان کا یہ ماننا تھا کہ مسلمان حج تمتع کرتے ہیں پھر پورے سال حرم جو ہے خالی پڑا رہتا ہے، تو انہوں نے یہ سوچا کہ اگر میں اس پہ روک لگا دیتا ہوں تو لوگ جو ہیں 2 بار آئیں گے اور اس میں رونق رہے گی لوگوں کی۔ لیکن اس کی مخالفت حضرت عمر کے اپنے بیٹے نے کر دی، اور جب حضرت عثمان نے حج تمتع پر پابندی لگائی تو مولا علی نے مخالفت کر دی۔ تو اب اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم جو ہے وہ سب سے اول ہے، باقی اس کے خلاف جو بھی جائے گا اس کا حکم نہیں مانا جائے گا۔ تو یہ دونوں خلیفہ راشد کا حکم نہیں مانا گیا۔ تو اور ایک چیز یہ بھی ہے کہ ایک ضعیف حدیث ہے جو میں پہلے اپنے ویلاگس میں بتا چکا ہوں کہ ایک حدیث ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میرے مانند ستاروں کی طرح ہے، جس کی بھی تم اتباع کرو گے تو فلاح پا جاؤ گے۔ تو یہ حدیث ایک دم من گڑنت ہے، کیونکہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میری اتباع کرو اور خلفاء راشد کی اتباع کرو۔ تو خلفاء راشد کی اتباع کرنا تو سنت ہے، لیکن صحابہ کرام کی اتباع کرنا جو ہے وہ سنت نہیں ہے، کیونکہ صحابہ کرام غلطی بھی کر سکتے ہیں، اور لوگ پھر یہ کہیں گے کہ خلفاء راشد بھی تو غلطی کر سکتے ہیں۔ خلفاء راشد غلطی کر سکتے ہیں، لیکن وہ جب ایک ڈیسیجن دیں گے اور ایک کوئی کام کریں گے تو ان کو چیک کرنے کے لیے دوسرے صحابہ کرام ہیں۔ جیسے یہاں پر جب حج تمتع پر پابندی لگائی دونوں خلفاء راشد نے، تو صحابہ کرام نے اس کو اپوز کر دیا۔ جب اس کو اپوز کرا تو اس سے پتہ چل گیا کہ بھئی یہ چیز غلط ہے، اور جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے اس پہ ہم چلیں گے۔ صحابہ کرام کا اپنا اگر پرسنل عمل ہوگا تو وہ ان نوٹس جا سکتا ہے۔ تو اس لیے جو خلفاء راشد ہیں جب وہ کوئی بات کریں گے تو وہ سب کے پبلک ڈومین میں آ جائے گی۔ جب پبلک ڈومین میں آ جائے گی تو اس پہ جو ہے چیک لگ جائے گا۔ تو اس لیے آپ آنکھ بند کر کے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کے حساب سے جو خلفاء راشد ہیں ان کی اتباع کرنا 100% ہے۔ جیسے نبی علیہ السلام کی اتباع کرنا 100% ہے، ویسے خلفاء راشد کی اتباع کرنا بھی 100% ہے، کیونکہ ان پہ چیک لگا ہوا ہے صحابہ کرام کا۔ لیکن ایک انڈیویجول صحابی کی اتباع کرنا جو ہے وہ ایبسلیوٹ نہیں ہے۔ تو اس سے یہ دونوں حدیثوں سے پتہ چلتا ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی نظر میں کیا حساسیت تھی شریعت کی، اور آپ کی نظر میں کس طرح سے ہر انسان
برابر تھا، اور قانون کی نظر میں بھی ہر انسان برابر ہے، چاہے امیر ہو، غریب ہو، یا گورا ہو یا کالا ہو۔ تو آگے انشاءاللہ ہم اور دیکھیں گے کہ اسلام ہمیں کیا کہتا ہے اور کربلا کیوں ہوئی۔ واللہ اعلم۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک، وما علینا الا البلاغ المبین۔ جزاکم اللہ خیر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔